पसरूर के इलाके में दुल्हा दुल्हन लेने आया, लेकिन दुल्हन तो ना जा सका। सांसों की डोर कैसे टूटी और दिल मिलने से पहले ही बिछड़ गए। सजी हुई गाड़ी के अंदर दुल्हन को लेने आया, लेकिन एक चीखें मारती हुई एम्बुलेंस उसका मुकद्दर क्यों बनी, आइए जानते हैं इस वीडियो में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सांसों की डोर कहाँ आकर ख़त्म हो गई, दिल मिलने से पहले ही बिछड़ गए। मौत का एक दिन मुअय्यन है, कहीं भी किसी भी वक्त किसी भी लम्हे किसी भी जगह पे किसी भी खुशी किसी भी गमी में आपको आ सकती है, लेकिन इस तरह से दुनिया से कोई ना जाए। हमेशा से नसीब मांगे जाते हैं कि अल्लाह पाक औलाद की खुशियाँ वालिदैन को देखना नसीब करें, औलाद की खुशियाँ देखें। सब लोग ये दुआ कर रहे होते हैं अल्लाह ताला आपको अपने बच्चों की खुशियाँ देखना नसीब करें। पसरूर के इलाके में 17 के निजी मैरिज हॉल में एक बारात आती है और बारात निकाह हो जाता है। निकाह के बाद खाना भी खा लिया जाता है और उसके बाद दूल्हे की मैयत, दूल्हे की मौत कैसे वाक़या हो गई ये हम जानेंगे। नवाही गांव है पसरूर का, अद्दो की खेड़े का। वहाँ से बारात एक मैरिज हॉल के अंदर पहुँचती है और खाना खाने के बाद दूध पिलाई की रस्म हो रही होती है। और जब दूध पिलाई की रस्म हो रही होती है तो बड़ा दोस्तों के साथ दूल्हा आता है और दुल्हन जो होती है उसकी बहन और साथ उसकी दोस्तें होती हैं, वो पैसों की ज़िद कर रही होती हैं कि आप हमें इतने पैसे दें, हम 15,000 लेंगे, हम 10,000 लेंगे, हम 20,000 लेंगे, हम 50,000 लेंगे, हम 10 रुपये लेंगे। तो इस तरह के हंसी मजाक हो रहा होता है। बड़ी खुशी खुशी से दूल्हे के दोस्त भी वो जो दूध पिलाया जा रहा है वो पीते हैं, सारे चेक करते हैं इसमें कुछ मिलाया तो नहीं। तो बड़े हंसी मजाक होते हैं, वो बड़ा माहौल होता है। स्टेज सजा होता है, उसके ऊपर दुल्हन भी साथ बैठी होती है और दूल्हे को साथ दुल्हन के बिठाया होता है। आप देख रहे होंगे तस्वीरों में कितनी खुशी खुशी जो है रस्में वो अदा की जा रही थी। अचानक से दूल्हे को हार्ट अटैक होता है और उसकी मौत वाक़या हो जाती है। कोहराम मच जाता है, बहनें, दूल्हे के दोस्त, सारे जितने भी घर के साथ आए होते हैं, और स्टेज और दुल्हन दिल मिलने से पहले ही बिछड़ गए। अब दूल्हे को क्या पता था कि पसरूर में उसका रिश्ता तय होगा, उसकी एंगेजमेंट होगी, फिर उसके बाद उसकी शादी होगी, उसकी बारात। ये एक बहाने होते हैं। निजी अस्पताल उसको ले जाया जाता है, मुकामी जो भी होता है दूल्हे को वहाँ पे ले जाया जाता है और अस्पताल पहुँचने से पहले ही दूल्हा जो है वो सांसें उसका साथ छोड़ देती हैं। और पसरूर के नवाही गांव अद्दो की का रिहायशी था नईम, और नईम का जो है वो आखिरी दिन था दुनिया में। जो रात आपकी कब्र में होती है वो कभी भी बाहर नहीं होती। हम दुनिया में बिना सोचे समझे बहुत सारे ऐसे गलत काम कर जाते हैं जो हम कहते हैं देखा जाएगा, देखी जाएगी, लेकिन अल्लाह ताला ने जब कह दिया कि टाइम इज़ ओवर तो टाइम ओवर हो जाता है। कितना खुशी का माहौल था, कितना खुशी का समा था, कितने खुश थे सारे। खुशियों को किसकी नज़र लग गई। इसलिए कहते हैं हमेशा अल्लाह से अच्छी किस्मत की दुआ मांगनी चाहिए और अच्छे नसीबों की दुआ मांगनी चाहिए, और नज़र बद से अल्लाह ताला बचाए हर एक बच्चे को। और जो भी वालिदैन शादियाँ कर रहे हैं अल्लाह ताला उनको ये शादी की खुशियाँ देखना नसीब करे। इंतहाई दुख और अफसोस का मुकाम है कि एक नौजवान लड़का जिसने बड़े ख्वाब देखे होंगे शादी के, और एक दुल्हन जिसके साथ उसका रिश्ता तय हुआ और उसके बाद उनकी एंगेजमेंट रही होगी, क्या सपने देखे होंगे, क्या ख्वाब सजाए गए होंगे आँखों में कि हमारी जो अज़दवाजी ज़िंदगी है वो किस तरीके से गुजरेगी। और शादी के दिन ही उस वालिद और उस वालदा के ऊपर क्या गुजर रही होगी जो अद्दोकी के गांव में है, क्या उनके ऊपर इस टाइम क्या समा होगा। क़यामत खेज़ मंज़र होंगे वहाँ पे, क़यामत खेज़ वो मनाज़र थे जब दूल्हा दुल्हन लेने आया और वापस वो जो है अपनी उसकी जो मैयत है वो जा रही है एम्बुलेंस के अंदर। यानी कि वो एक सजी हुई कार के अंदर आया और जाते हुए वो एक चीखें मारती हुई एम्बुलेंस उसको लेके उस गांव के अंदर पहुंच गई। क्या ख्वाब सजाए होंगे माँ ने। माँ का बेटा दूल्हा बना होगा
اس کو کھارے بٹھایا ہوگا, گانا باندھا ہوگا, کلا پہنایا, اس کی شیروانی پہنائی, اور اس کو خوشی خوشی سے ماں نے دعاؤں کے ساتھ رخصت کیا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ تیرے نصیب اچھے ہوگا. اور سب سے زیادہ ماں خوش ہو رہی ہوتی ہے جب بھی بیٹے کی شادی کی بات آتی ہے, سب سے زیادہ خوشی ماں کو ہوتی ہے. سب دلہے کی ماں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ دلہے کی ماں کدھر ہے. ایک دلہن کو دیکھا جاتا ہے, دلہے کی والدہ کو دیکھا جاتا ہے کہ دلہے کی ماں کیسی لگ رہی ہے. کتنی بد نصیب وہ ماں ہے آج جس نے اپنا نعیم کھو دیا, اور کتنی بد نصیب وہ دلہن تھی جس کا نعیم اس کا ہو تو گیا لیکن دل اس کے ملنے سے پہلے ہی اس کا بچھڑ گیا. بہت افسوس ہوا, دکھ ہوا. اللہ تعالیٰ نعیم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے. اور ہم یہی کہتے ہیں, اینڈ پہ ہمارے پاس یہی جملے بچتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو صبر جمیل عطا فرمائے, صبر دے. لیکن صبر کہاں آتا ہے؟ اس ماں کو کہاں صبر آئے گا جس کا لگتے جگر نوجوان نو بیاتا جوڑا جو سٹیج کے اوپر ہی بیٹھے بیٹھے اس کو ہارٹ اٹیک آیا. وجہ یہی بتائی گئی کہ اس کو ہارٹ اٹیک آیا. ہاں, اب کچھ لوگ شاید اس کے اوپر کرٹیسائز بھی کر دیں کہ دودھ کے اندر کچھ تھا, اس کو کچھ پلا دیا گیا ہے, دلہن خوش نہیں تھی اور اس کو دودھ کے اندر کچھ پلایا گیا ہے, زہر تھا, یہ وہ. اس طرح کی کوئی بھی بات نہیں, یہ تصدیق ہوئی ہے کہ ہارٹ اٹیک ہوا. اسی طرح ہی ہمارے جو ایک قاری صاحب تھے, اصغر صاحب, وہ بیان دے رہے تھے اور ڈیورنگ بیان ان کی جو ہے وہ موت واقع ہوئی. ساری دنیا نے وہ بھی دیکھا, اور وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کر رہے تھے, یعنی کہ وہ مسجد میں اپنے مدرسے میں خطبہ دے رہے تھے, پڑھ رہے تھے, قرآن پاک کی تلاوت کر رہے تھے. اور جب دیکھا کیونکہ وہ چل رہا تھا اور اس ٹائم تو وہ کیمرے کے سامنے تھے, تو اچانک ان کو گھبراہٹ ہوتی ہے, وہ اپنی ٹوپی اتار کے رکھتے ہیں اور اس کے بعد پھر ایسے ان کی آواز بند ہوتی ہے اور وہیں وہ گر جاتے ہیں. اسی وقت ان کی جو ہے نا وہاں پہ موت واقع ہو جاتی ہے. تو ہمیں سبق سیکھنا چاہیے, اپنے گناہوں کی ہمیں معافی مانگنی چاہیے, اللہ سے ہمیشہ اچھے نصیب مانگیں, اچھے وقت کی دعا کریں اور برے وقت کے لیے اپنے آپ کو ہمیشہ تیار رکھیں. اللہ تعالیٰ تمام امت مسلمہ کے اوپر اپنا رحم اور کرم فرمائے. اب ہم کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ کو ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا کہ اللہ تعالیٰ اس کو لے گئے ہیں, اس کی والدہ جو ہے اس کی شادی ہوئی تھی, آج ہی تو بھی شادی ہوئی تھی, اس طرح کیوں ہوا؟ قصور واقعہ آپ نے دیکھا, دلہا دلہن صرف ایک دن شادی کو بھی نہیں ہوا تھا, اس کا تو ابھی شادی کے دوران ہی یہ معاملہ ہو گیا تھا نا, یعنی کہ سٹیج پہ بیٹھے ہارٹ اٹیک آیا. تو سمیہ اور شرافت 2 گھنٹوں کے بعد اس دنیا سے چلے گئے تھے. تو یہ ہماری زندگی ہے, ابدی زندگی ہے یہاں پہ, اور ہم نے جو ہے نا وہ چلے جانا ہے یہاں سے ہمیشہ. چھوٹی سی ایک زندگی, ہمارا جو اصلی گھر ہے وہ آگے ہے, وہ ہم نے خود طے کرنا ہے, وہ جنت ہے یا جہنم ہے. تو انسان کو اپنے مال کا پتہ ہوتا ہے, اسی سے پتہ چل جاتا ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے سب کے اوپر رحم کرے. مجھے بڑا دکھ ہوا ہے, میں نے کہا یہ چھوٹا سا ولاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں کہ آپ دعا کریں نعیم کے لیے, اللہ تعالیٰ اس کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے. اور اس کی دلہن کا کیا عالم ہوگا, اس دلہن کا جس کے ساتھ بیٹھے ہوئے اس کے دلہے کی موت واقع ہو جائے. کچھ لوگ یہ بھی کہیں گے لڑکی منحوس تھی, یہ تھا, ایسا کچھ نہیں ہوتا. ٹائم از اوور تو اوور. اللہ نے جب کہہ دیا کہ ختم ہے ٹائم, جو رات آپ کی قبر میں وہ کبھی باہر نہیں ہو سکتی. کمنٹس باکس کے اندر اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا, اور اس بات کا ہم جو ہے نا وہ تعین کر لیں کہ موت کا ایک دن معین ہے, کبھی بھی کسی وقت کسی لمحے کسی جگہ کہیں بھی آ سکتی ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتا دیا ہے, جو پیدا ہونا ہے وہ بتا دیا گیا ہمیں کہ 9th month ہوگا بچہ پیدا ہو جائے گا. ہم نے کہا نہیں بتایا, وہ اس لیے کہ ہم اپنے اعمال جو ہیں ان کو درست کریں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.